बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमर इमाम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता कैसा रहेगा लिब्रा के लिए। लिब्रा ये हफ़्ता स्टार्ट होगा 3 फ़रवरी से 10 फ़रवरी तक। मैंने एक दिन फालतू ऐड किया और प्रोग्राम को बड़े गौर से सुनिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर इसमें कुछ चीज़ आपको अच्छी लगे तो किसी अच्छी चीज़ को दूसरों तक पहुँचाना हो तो वो भी सदका जारिया होता है। तो इसलिए अपना इस प्रोग्राम को किसी के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, उसका सिला आपको ज़रूर मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। लिब्रा आपका 7th हाउस में मून है, एरीज़ में है और 7वें का लॉर्ड 10वें घर में है। आपके स्पाउस की वजह से आपको कोई ना कोई फ़ायदा होगा, वो आपको सपोर्ट करेगा या करेगी, जिससे आपके कद काठ में इजाफा होगा, आपका कारोबार चढ़ेगा। मामन ख़ुसूसी बन सकता है या बन सकती है बेगम या खामद आपका। दूसरों के साथ ट्रेड करेंगे, इतना पैसा कमा सकते हैं कि कारोबार अपना ज़ाती खड़ा कर लेंगे। तो आप अपनी बेगम की वजह से पहचाने जाएंगे या अपने स्पाउस आपको बहुत हेल्प आउट करता हुआ नज़र आता है। तो 7वां घर मून या मियाँ बीवी को सैर सपाटे का बड़ा शौक़ होगा, ट्रैवलिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं। एक दूसरे का बहुत ख्याल रखेंगे, रिस्पॉन्स देंगे एक दूसरे का, सब्र से मिलें, डोमेस्टिक हैप्पीनेस रहेगी और बेगम और मियाँ बीवी में आपस में सलूक बहुत अच्छा होगा। रिलेशन आपस में आइडियल होंगे। वो पॉलिटिकल हजरात जो पॉलिटिशियन है पब्लिक में जाएंगे तो उनको बड़ा फ़ायदा पहुंच जाएगा। कोई गुमी हुई चीज़ मिल जाएगी, कोई आपका वीज़ा लग जाएगा या आपका कोई परमिट आ जाएगा या आपकी इमिग्रेशन हो जाएगी। तो दोनों मियाँ बीवी में भी आप फॉरेन ट्रैवलिंग करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। अगर आप ऑलरेडी बाहर हैं तो वहाँ पे खूब एंजॉय करते हुए नज़र आते हैं। वहाँ पे फॉरेन आपकी एक्टिविटी बहुत अच्छी होगी, मैरिज कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी होगी, मोहब्बत की शादी आपके हक़ में वो माँ बाप पेरेंट्स मान जाएंगे, कोई मंगनी हो जाएगी, निकाह हो जाएगी, रुखसती हो जाएगी, या आपकी ज़िंदगी में आपका जो लव चल रहा है वो मटीरियलाइज हो जाएगा कि अगर नहीं है तो कोई आ जाएगा आपकी ज़िंदगी में। तो ये भी एक अच्छा है, वो गुमी हुई चीज़ भी मिल जाएंगे। फॉरेन अफेयर्स में आपको बहुत फ़ायदा होगा, हेल्थ इशू आपके बेहतर होंगे। तो दिस इज़ द बेस्ट डे फॉर यू। और फिर आगे चलते हैं। लिब्रा आपके 8वें घर में मून है उस पर टॉरस में और 4th और 5th 8वें का लॉर्ड 7वें में है। बस ये थोड़ा सा बता दी गया वो यहाँ पे मून की पोजीशन बहुत ही अच्छी है। तो आप अपने पार्टनर या बेगम के साथ माशी इंसार करते हुए नज़र आ रहे हैं और माशी हालत तब भी बेहतर हो सकती है जब अगर आप एतबार से और विजिलेंट रहेंगे। जब भी आप अपने पार्टनर की जेब खाली कर देंगे तो वो आपके साथ थोड़ा सा इरिटेट होगा, आप उसको डॉज नहीं देना। मोहब्बत व इश्क में अपना सारा कुछ तबाह करने के चांसेस होते हैं। तो 8वां घर है, यहाँ पे मून बहुत पॉजिटिव बैठा है। हर काम को बड़े सोच समझ के करेंगे, हर काम में बरकत होगी, मिल जाएगी और कोई बीमारी से जान छूट जाएगी, कोई मेंटल वरी दूर कर लेंगे, कोई मिस्ट्री का होगा, कोई साइंस में आपकी दिलचस्पी होगी, कोई अखराजात आपके कंट्रोल होंगे, कोई डिले के काम को मुकम्मल कर लेंगे और आपको ट्रैवलिंग आपकी इमिग्रेशन अगर होती है तो आपकी ट्रैवलिंग होती हुई नज़र आती है। कोई ईमेल आ जाएगी जिस पे आपकी इमिग्रेशन के बारे में पॉजिटिव खबर आएगी जिससे आप बड़ा खुश होंगे। लेगेसी में इजाफा, अनअर्न हिडन वेल्थ आती हुई नज़र आती है। आपके स्पाउस की तरफ से भी ठीक ठाक पैसे आ जाएंगे जिससे आपको बहुत फ़ायदा पहुंच जाएगा। जिस काम में भी हाथ डालेंगे उसमें बरकत होगी, बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुंचता हुआ नज़र आता है। तो यहाँ पे आपकी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो जाएगी, वो भी उस प्रॉपर्टी को आगे इस्तेमाल भी बड़ा अच्छा कर लेंगे। तो अल्लाह ने यहाँ पे आपके लिए बहुत सुख दिया हुआ है, तो उसको आपको फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आता है। तो आगे चलते हैं। 6th और 7th फ़रवरी मून जुपिटर आपका 9th हाउस में और 9th का लॉर्ड 5वें घर में, तो बहुत अच्छा कम्बिनेशन होता है। और जुपिटर ने आपके असेंडेंट को भी ट्राइन दी हुई है, तो यहाँ पे आपको बहुत एडवांटेजेस मिलते हुए नज़र आते हैं। तो ये दोनों आपको जब 9th और 5 का कम्बिनेशन बनता है तो सडन गेन, फ़ायदा, लॉटरी, जुआ, सिक्का हर में फ़ायदा होता है। जब भी 9th का लॉर्ड
دوسرے 5ویں گھر میں جائے گا تو دوسرے ممالک کے لوگ آپ کی مدد کریں گے، آپ کے ساتھ اہم کردار ادا کریں گے۔ آپ اگر باہر ہیں تو شدید محنت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کی خواہش پوری ہوگی کہ بچے باہر پڑھنے جا سکیں گے، بچے اپنا مقام بنا لیں گے، ان کا رزلٹس بڑا اچھا آ جائے گا۔ آپ کی دلی خواہش پوری ہوگی، بچے آپ کو اچھا رزلٹ دیں گے، ذہنی سکون اور خوش بختی کا بچے باعث بنیں گے اور باہر سے پیسہ کماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب 9th ہاؤس یہاں پہ مون اور جوپیٹر، تو مون اور جوپیٹر یہاں پہ حج عمرہ اس کی ایک آپ اپلائی کریں گے، دوسرا یا عمرے پہ جائیں گے یا کسی شرائن پہ جائیں گے۔ اگر آپ کسی دوسرے مذہب کے ہیں تو مے بی آپ کسی چرچ پہ سروسز پہ جائیں گے یا کسی مندر پہ یاترا کرنے کے لیے جائیں گے، جو جس کا مذہبی ہے تو وہاں پہ ان کی ٹریولنگ نظر آتی ہے۔ سب سے اچھا ایڈوانٹیجز وہ لوگ جو فارن ایجوکیشن لے رہے ہیں، باہر بیٹھے ہیں، ان کا پڑھائی کا رزلٹ بہت اچھا آ جائے گا، ان کو ریسرچ میں بھی فائدہ، ان کے ایگزام میں فائدہ، ان کی پریزنٹیشن میں فائدہ، ان کی ڈگری میں فائدہ، ان کو پوری سپورٹ ملے گی، بڑی ایمانداری سے کام کریں گے، بڑے آپٹیمسٹک ہوں گے، ہر ایک کے ساتھ بڑے پیار و محبت سے ملیں گے، اور یہاں پہ ریسرچ ورک میں بھی آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے، تھیسس آپ کا کلیئر ہو جائے گا۔ چیریٹی بہت کریں گے، دوسروں کی مدد کر کے بڑا خوش ہوں گے، صدقات دیں گے، دان کریں گے، سوشل ایکٹیویٹیز بہت بڑھے گی، آپ کو خوشی حاصل ہوگی کہ میں اس بندے کی مدد کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، اور پھر آپ بڑھ چڑھ کے چیریٹی میں حصہ بھی لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دان دولت، خوش قسمتی، خوش بختی آپ کے اوپر ہوگی، اور فار سائٹڈ ہوں گے، مذہب کی طرف رجحان بہت زیادہ ہوگا، اللہ پہ آپ کا بھروسہ بڑھ جائے گا، اور وجدانی کیفیت ہوگی، تھرڈ کنسیپشن کے بھی چانسز ٹک کے نہیں بیٹھیں گے، سفر آپ کا ضرور ہوگا، either you will go to shrine or to foreign education، تو یہ آپ کے لیے ایک اچھا ٹائم ہوگا۔ آگے چلتے ہیں آپ کے 10ویں گھر میں 8th 9 اور 10th مون اور مارس یہاں پہ 10ویں کا لارڈ 10ویں گھر میں اور ساتھ مارس بیٹھا ہے، تو یہاں پہ جس طرح بھی سوچیں گے وہ آپ کی مرضی، یہاں پہ ہر حال میں آپ کو اچھی اچھی خبریں سننے کو ضرور ملیں گی، کوئی پروموشن ہو جائے گی، کوئی آپ کی پوسٹنگ ہو جائے گی، کوئی آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچ جائے گا، اور والد صاحب کی طرف سے بھی فائدہ پہ جائے گا، کوئی جائیداد بنا لیں گے، کوئی کاروبار کھڑا کر لیں گے، کوئی دولت آنی شروع ہو جائے گی، اور کوئی نہ کوئی آپ کو کسی نہ کسی طرف سے آپ کو بہت فائدہ پہنچتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اسٹیٹس میں اضافہ، بزنس میں اضافہ، ویلتھ میں اضافہ، آکوپیشن میں اضافہ، فیم میں اضافہ، سروسز کو ریکگنائز کیا جائے گا، آپ کو سروسز کو آپ کے کام کو ریکگنائز کیا جائے گا، ACR اچھی مل جائے گی، اور آپ بڑا ڈیڈیکیٹ ہو کے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آل نیسیسری ایکشن آپ اپنی جاب کے لیے، اپنی پروموشن کے لیے، اپنے بزنس کے لیے کریں گے۔ سیلف ریلائنس آپ کا بہت اچھا ہوگا، نیکیاں کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ ٹریڈ میں بہت فائدہ ہوگا، یہاں پہ جس چیز کو بھی ہاتھ لگائیں گے سونا سونا بن جائے گی، اور پولیٹیکل پاور میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اب یہاں پہ مارس ساتھ بیٹھا، وہ ریٹروگریڈ ہے، کیا ہو سکتا ہے؟ مارس آپ کو غصہ دلائے گا، آپ کو ایک دم ریکٹ کروائے گا، آپ کا دماغ زور سے زیادہ کام کرے گا، ایکٹیو ہو جائے گا، اور پھر آپ کو اوپر لیس کنٹرول اوور مائنڈ ہوگا، اوور ایکٹیو ہو جائیں گے، اوور کرجیس ہو جائیں گے، پنگا لینا شروع کر دیں گے، شارٹ ٹیمپرڈ ہو جائیں گے، ضد پہ آ جائیں گے، لڑنے کو پڑیں گے، سخت زبان استعمال کریں گے، اور اسی غصے میں اپنے کوئی نہ کوئی کٹ لگ جائے گا، گوڈے پہ چوٹ لگ جائے گی، کوئی اس قسم کے معاملات ہوں گا۔ تو جتنا کول، جتنا کام رہیں گے اتنا ہی فائدہ آپ کو ہوگا، ادروائز یقین جانیے ہوتا ہوا کام میں آپ خود اپنی بیڑی چوٹے پاؤ گے۔ تو غصے کو کنٹرول کرنا ہے، غصے کو کنٹرول کرنا ہے، ڈرائیونگ محتاط کرنی ہے، آگ بجلی سے نہیں کھیلنا، سانپ اور مچھر اور انسیکٹس والی جگہ پہ نہیں جانا، ڈرائیونگ بہت محتاط ہو کے کرنی ہے، اور موٹر سائیکل حضرات بہت کیئرفل رہنا، آپ کے اگر گرے تو آپ کے گوڈے چھلے جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ نے نہ کسی کو پیسے دینے نہ لینے، اور اپنی گاڑی پارکنگ سیف جگہ پہ لگانی ہے، پرس چوری ہو سکتا ہے، موبائل چوری ہو سکتا ہے، تو بجائے کہ فائدہ اٹھانے کے تو غصے کو ٹھنڈا رکھیے گا۔ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔